पाकिस्तान के खित्ते में अमन की कोशिशें, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जंगबंदी में तोसी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक्स पर पैगाम में कहा कि पाकिस्तान की दरख्वास्त पर तोसी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर हमले रोक रहे हैं। मजीद कहा कि फौज को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया। आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी जारी रखेंगे और हर लिहाज से तैयार हैं। ईरान की हुकूमत शदीद टूट फूट का शिकार है। हमें कहा गया अभी ईरान पर हमले ना करें। जंगबंदी में तब तक तोसी कर रहे हैं जब तक बातचीत का अमल मुकम्मल नहीं हो जाता। ईरान माली तौर पर तबाह हो रहा है। वो आबनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खुलवाना चाहते हैं। वो नकदी के लिए तरस रहे हैं। उन्हें रोजाना 50 करोड़ डॉलर का नुकसान हो रहा है। फौज और पुलिस शिकायत कर रही है कि उन्हें तनख्वाहें नहीं मिल रही। सीज फायर में तोसी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया। एक्स पर पैगाम में कहा कि पाकिस्तान तनाज़े के पुरअमन हल के लिए कोशिशें जारी रखेगा। उम्मीद है दोनों फरीकैन जंगबंदी की पासदारी जारी रखेंगे। मेरी और फील्ड मार्शल की जानिब से जंगबंदी की दरख्वास्त की गई थी। उम्मीद है दोनों फरीक तनाज़ात के मुस्तकिल खात्मे के लिए इस्लामाबाद में तयशुदा मुज़ाकरात के दूसरे दौर के दौरान जामे अमन डील में कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सफ़ीर रज़ा मीरी मुक़द्दम की मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। जंगबंदी में तोसी के बाद पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें मज़ीद तेज़। आलमी रहनुमा से राब्ते जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम मुशावरती इजलास हुआ जिसमें सीनियर वफाकी वज़रा और आला हुक्काम ने शिरकत की। ईरान अमरीका जंगबंदी में तोसी के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुज़ाकरात के दूसरे दौर को यकीनी बनाने के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों का जायजा लिया गया। अमरीकी नाकाबंदी खत्म होने के इशारे मिले हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब अमीर सईद एरवानी ने कहा कि अमरीकी नाकाबंदी खत्म करना मुज़ाकरात बहाली की शर्त है। उधर मुशीर स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मेहदी मोहम्मदी ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जंगबंदी में तोसी के ऐलान को मुस्तरद कर दिया। कहा इस ऐलान की कोई अहमियत नहीं और हारने वाला फरीक शराइत का हुक्म नहीं दे सकता। ईरान के खिलाफ जारी नाकाबंदी दरअसल बमबारी के मुतरादिफ है और इसका जवाब फौजी कार्रवाई की सूरत में दिया जाना चाहिए। जंगबंदी में तोसी दरअसल एक चाल हो सकती है ताकि अचानक हमले के लिए वक्त हासिल किया जा सके। इसलिए ईरान को खुद पेशकदमी करते हुए सूरत हाल का कंट्रोल संभालना होगा। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस को पाकिस्तान जाने के लिए ग्रीन सिग्नल मिलने का इंतजार। व्हाइट हाउस ने कहा कि नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस का दौरा किसी भी वक्त दोबारा तय हो सकता है। अमरीका और ईरान दोबारा जंग की तरफ नहीं जाना चाहते। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए कोशिशें कर रहा है। साबिक अमरीकी जनरल खुमैनी का अल जज़ीरा को इंटरव्यू। कहा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप करीबी दोस्त हैं। ट्रंप के लिए फील्ड मार्शल को इनकार करना मुश्किल है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर का इम्कान मौजूद है। ईरान का अपनाए हुर्मुज़ में एक और बहरी जहाज पर हमला। ईरानी गनबोट की फायरिंग से जहाज को नुकसान पहुंचा। अमला महफूज रहा। बरतानवी इदारे के मुताबिक एक ईरानी पासदारान इनकलाब की गनबोट जहाज के करीब आई और उस पर फायरिंग की। फायरिंग के नतीजे में जहाज के ब्रिज कंट्रोल सिस्टम को शदीद नुकसान पहुंचा। वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार से बरतानवी हाई कमिश्नर शैन मेरेट की मुलाकात में खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू हुई। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक इसाक डार ने अमन के लिए पाकिस्तान के सिफारती किरदार पर रोशनी डाली। बरतानवी हाई कमिश्नर का पाकिस्तान की कोशिशों पर इजहार इत्मीनान। इसाक डार ने रवाबत को फ़रोग देने के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशों को उजागर किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार की हिमायत की। बरतानवी हाई कमिश्नर ने अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में पाकिस्तान के किरदार को सराहा। इसाक डार ने कहा कि खित्ते में अमन के लिए सिफारतकारी नागुज़ीर है।
امریکہ نے ایران کو اسلحہ فراہم کرنے والی کمپنیز اور افراد پر نئی پابندیاں عائد کر دی۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق 14 افراد اور کمپنیز کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کر لیا گیا۔ ایران کو اسلحہ فراہم کرنے والی کمپنیز اور افراد پر نئی پابندیاں لگا دی گئیں، جبکہ ایران کے ہتھیاروں کے نیٹ ورکس کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی حکام کے مطابق پابندیوں کی زد میں آنے والے اہداف میں ایرانی طیارے بھی شامل ہیں۔ ایران، ترکی اور متحدہ عرب امارات میں موجود عناصر کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ امریکی دفاعی بجٹ میں 42% اضافے کی تجویز۔ تاریخ کا سب سے بڑا 4181 کھرب 27 ارب روپے کا بجٹ ہوگا۔ 1.5 ٹریلین ڈالر کے دفاعی بجٹ میں بحری جہازوں، جیٹ طیاروں اور گولڈن ڈوم کے لیے 750 ارب ڈالر شامل ہیں۔ امریکی دفاعی بجٹ میں جدید ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی پر بڑی سرمایہ کاری کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ ڈرون اور اینٹی ڈرون سسٹمز پر 74 ارب ڈالر خرچ ہوں گے۔ اسپیس ڈیفنس پروگرام کے لیے 75 ارب ڈالر سے زیادہ رقم مختص کی گئی ہے۔ میزائل دفاعی منصوبے گولڈن ڈوم کے لیے 18 ارب ڈالر، جبکہ امریکہ میکسیکو سرحد کے لیے 2.3 ارب ڈالر سیکیورٹی فنڈ مختص کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ امریکہ کا ایران مخالف نیا حربہ، عراق کو 50 کروڑ ڈالر کی سپلائی روک دی۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے عراقی فوج کے ساتھ سیکیورٹی تعاون کے پروگرام بھی روک دیے۔ اس اقدام کا مقصد بغداد حکومت پر دباؤ ڈالنا ہے تاکہ وہ ملک میں موجود طاقتور ایرانی حمایت یافتہ مسلح گروپس کو ختم کرے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اہم اجلاس، خطے کی بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اجلاس میں آئندہ بین الاقوامی مصروفیات کا جائزہ لیا گیا۔ نائب وزیر اعظم نے افسروں کے ساتھ عالمی اور علاقائی سطح پر ابھرتی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ اہم خارجہ پالیسی ترجیحات پر فعال انداز میں کام کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ پاکستان اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا، بھارتی مہم جوئی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ پہلگام واقعہ بھارت کی بھونڈی حرکت تھی، بھارت نے بے بنیاد اور من گھڑت پروپیگنڈا کیا۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ مکار بھارت کی سوچ کھوکھلی ہے، بھارت کی طرف سے ایک بھی ثبوت پیش نہیں کیا گیا اور بھارت ابھی تک دنیا کو کوئی جواب نہیں دے سکا۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 28 اپریل کو طلب۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی دوسری ہائی کورٹ تبادلے پر غور ہوگا۔ 5 ججز میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس ارباب طاہر، جسٹس سمن رفت اور جسٹس خادم حسین سومرو شامل۔ جسٹس محسن کیانی کا لاہور ہائی کورٹ، جسٹس بابر ستار کا پشاور ہائی کورٹ تبادلے پر غور ہوگا۔ جسٹس سمن رفت اور جسٹس خادم حسین سومرو کا سندھ ہائی کورٹ تبادلے پر غور ہوگا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کے بلوچستان ہائی کورٹ تبادلے پر غور ہوگا۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت ہوگا۔ کراچی سرکولر ریلوے اور سب اربن ٹرین سروس بحال کرنے پر اتفاق۔ کراچی تا روہڑی اور کراچی تا جیکب آباد نئی ٹرین سروسز شروع کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور وزیر ریلوے حنیف عباسی کا وفد کے ہمراہ اہم اجلاس۔ ریلوے ٹریکس کے ساتھ گرین کوریڈور اور شجرکاری منصوبہ شروع کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ کراچی کو فوری طور پر مؤثر اور سستی پبلک ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہے۔ وزیر ریلوے نے کہا کہ مشترکہ کوششوں سے ریلوے نظام کو جدید اور قابل اعتماد بنایا جائے گا۔ سندھ اور وفاق کے درمیان رابطہ مزید مضبوط بنانے اور انفراسٹرکچر بہتری پر اتفاق۔ وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ KCR بحالی کے بعد BRT بسیں فیڈر سروس کے طور پر کام کریں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جرائم کی شرح میں اچانک اضافے کا نوٹس، ہنگامی اجلاس بلا لیا۔ وزیر اعلیٰ کا جرائم کے واقعات کی ویڈیوز خود شیئر کر کے شرکاء کو دکھا کر سخت اظہار برہمی۔ متعلقہ پولیس افسران سے باز پرس کی، جرائم روکنے کے لیے پیشگی اقدامات پر کام کرنے کا ہدف مقرر کیا۔ شیخ پورہ اور فیصل آباد میں جرائم کنٹرول نہ ہونے پر متعلقہ افسران کی سرزنش کی۔ کہا جرائم کی شرح میں اچانک اضافے کا رجحان شرمناک اور فکر انگیز ہے۔ قتل، ڈکیتی، اغوا اور گمشدگی جیسے واقعات کا تسلسل اور بڑھنا برداشت نہیں۔ چھوٹے سے چھوٹا جرم بھی جرم ہے اور روکنا ہوگا۔
एयरपोर्ट्स पर चेकिंग का निज़ाम मज़ीद जदीद बनाने का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में एयरपोर्ट्स पर आवाम की सहूलत के लिए मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख्याल। तमाम मुतल्लिका इदारों के दरमियान मौसर कोऑर्डिनेशन यकीनी बनाने का फैसला। वज़ीर दाखिला का मुसाफिरों को तेज़ तर क्लियरेंस और आसान सफ़री सहूलियात की फराहमी पर जोर। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि आवाम को जदीद, तेज़ और आसान सफ़री सहूलियात फराहम करना हमारा अज़्म है। लाहौर में 6 से 8 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। तर्जुमान पावर डिवीजन का कहना है कि पीक टाइम में बिजली की फराहमी में बेहतरी आई है। LNG की अदम दस्तयाबी की बदौलत 5500 मेगावाट के पावर प्लांट से बिजली पैदा नहीं हो रही। तर्जुमान लेस्को के मुताबिक मौशी बुनियाद पर होने वाली लोड मैनेजमेंट का पीक टाइम लोड मैनेजमेंट से ताल्लुक नहीं। ज़रूरत के मुताबिक बिजली दस्तयाब है, कहीं भी लोड मैनेजमेंट नहीं की जा रही।